बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड ईयर से लेसन नंबर 7 करने वाले हैं। लेसन का नाम है डिटर्मिनेशन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, व्हाट टू सिटीज जॉन रॉबलिंग थॉट ऑफ कनेक्टिंग थ्रू द ब्रिज। पुल के जरिए जॉन रॉबलिंग कौन से दो शहरों को आपस में मिलाना चाहता था? तो इसका आंसर है द टू सिटीज जॉन रॉबलिंग थॉट ऑफ कनेक्टिंग थ्रू द ब्रिज ओवर न्यूयॉर्क एंड लॉन्ग आइलैंड। यानी ये दो शहर थे, न्यूयॉर्क और लॉन्ग आइलैंड, जो कि वो पुल के जरिए एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना चाहता था। It was really a difficult task because many of the bridge building experts throughout the world told John Roebling to forget the idea. ये एक बहुत मुश्किल काम था। डिफ़िकल्ट टास्क के मानी है मुश्किल काम, क्योंकि बिल्डिंग के जितने भी एक्सपर्ट्स थे पूरी दुनिया में, तो उन्होंने जॉन रॉबलिंग को बताया कि ये ख्याल छोड़ दो। दे थॉट, उन्होंने सोचा, इट टू बी इम्पॉसिबल, कि ये एक नामुमकिन काम है। बट द स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन ऑफ जॉन रॉबलिंग मेड इट पॉसिबल। लेकिन मुसम्मम इरादा, मजबूत इरादे ने, जॉन रॉबलिंग के मजबूत इरादे ने इसको मुमकिन बनाया। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, what did the bridge building engineers throughout the world think of Roebling's plan? पूरी दुनिया के जो इंजीनियर्स थे उन्होंने जॉन रॉबलिंग्स के मंसूबे के बारे में क्या सोचा? तो इसका आंसर है The bridge building engineers throughout the world thought, उन्होंने सोचा, of Roebling's plan to be an impossible, कि ये एक नामुमकिन काम है। They advised him to give up the idea of making the bridge. उन्होंने उनको नसीहत की कि पुल बनाने का ये नज़रिया छोड़ दो। गिव अप के मानी है छोड़ देना। They said, उन्होंने कहा, that it had never done before, कि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। In their view, इनके ख्याल में, it was not possible to build such a long bridge. उनका ख्याल था कि इतना बड़ा पुल बनाना जो है ये मुमकिन नहीं था। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, how did Roebling finally succeed in convincing that the project could be accomplished? सवाल का मतलब ये है कि रॉबलिंग ने आखिरकार किस तरह उनको कन्विंस किया कि ये प्रोजेक्ट मुकम्मल हो सकता था। तो इसका जो आंसर है वो है the vision of building bridge was always there in Roebling's mind. उनके जहन में था ये ख्याल। He was sure, उनको मुकम्मल यकीन था, that it could be built, कि इसको बनाया जा सकता था। He shared his idea of building the bridge with his son Washington. उन्होंने ये पुल बनाने का जो नज़रिया था अपने बेटे वाशिंगटन के साथ शेयर किया, who was a budding engineer, जो कि एक बडिंग इंजीनियर था। आफ्टर मच डिस्कशन, बहुत ज़्यादा डिस्कशन के बाद, एंड परसुएशन, और परसुएशन के बाद, ही फाइनली सक्सीडेड, वो आखिरकार कामयाब हो गया, इन कन्विंसिंग हिज सन, अपने बेटे को कन्विंस करने में, दैट द प्रोजेक्ट कुड बी अकम्प्लिश्ड, कि इस प्रोजेक्ट को एक पूरा किया जा सकता था। परसुएशन और डिस्कशन जो है यानी आपस में बहुत ज़्यादा बहस मुबाहिसा हुआ, और उसके आखिर में वो कामयाब हुआ अपने बेटे को कन्विंस करने में कि ऐसा हो सकता था। क्वेश्चन नंबर 4 है, what happened when the project was underway for only a few months? यानी सवाल है कि what happened, क्या वाक़या पेश आया, when the project was underway, जब ये प्रोजेक्ट जारी था। underway के मानी है जारी। for only a few months, जब चंद महीनों तक ये जारी रहा, तो क्या वाक़या पेश आया? तो इसका आंसर है when the project was underway, जब ये प्रोजेक्ट जारी था, for only जारी रहा for only a few months, सिर्फ चंद महीनों के लिए, a very tragic accident happened, तो बहुत एक हादिसा पेश आया, अलमिया जो है वो पेश आया, on the site, उस काम की जगह पर। The accident took the life of John Roebling, उसमें जॉन रॉबलिंग की जान चली गई। His son Washington also got a serious injury, उसके बेटे को भी बहुत ज़्यादा चोट आई। His brain was damaged, उसका दिमाग जो था वो डैमेज हो गया। But due to the brain damage, इस दिमाग के नुकसान की वजह से, he was not able to talk, walk or move, वो इस काबिल नहीं था कि वो बातें कर सकें, चल सके या हरकत कर सकें। क्वेश्चन नंबर 5 है, what was the response of the people after the accident on the site?
سائٹ پر یعنی کام کی جگہ پر جب یہ واقعہ پیش آیا تو اس کے بعد لوگوں کا ریسپانس کیا تھا. تو اس کا آنسر ہے the response of the people after the accident on the site was negative. ان کا جو ریسپانس تھا وہ بالکل نیگیٹو تھا. some people said, بعض لوگوں نے کہا we told them so, ہم نے پہلے ان کو بتایا تھا کہ اس طرح واقعہ پیش آئے گا. other said sarcastically, دوسروں نے تنزیہ انداز میں کہا crazy men and their crazy dreams, کہ یہ پاگل لوگ ہیں اور ان کے پاگل ڈریمز ہے یا جو ہے آئیڈیاز ہے. many people were of the opinion, بہت سارے لوگوں کو کا یہ خیال تھا that the project should be stopped, کہ اس پروجیکٹ کو بند کر دینا چاہیے. since Roblings were the only ones who knew how the bridge could be built, کیونکہ جان رابلنگز اور ان کا بیٹا جو ہے یعنی دونوں رابلنگز صرف وہ جانتے تھے کہ اس برج کو کس طرح بنایا جا سکتا تھا. کویسچن نمبر 6 ہے unable to speak or write, what method did Washington use to communicate with his wife? اب یہ جو واشنگٹن تھا وہ تو نہ بول سکتا تھا نہ لکھ سکتا تھا, تو انہوں نے اپنی بیوی کے ساتھ کمیونیکیشن کا کون سا طریقہ اختیار کیا؟ تو اس کا آنسر ہے واشنگٹن واز انیبل ٹو اسپیک اور رائٹ. واشنگٹن اس قابل نہیں تھا کہ وہ بول سکے یا لکھ سکے, بٹ ہی کوڈ موو, لیکن وہ حرکت دے سکتا تھا. ون آف ہز فنگر, اپنی ایک انگلی کو. ہی ڈیسائیڈیڈ ٹو میک دا بیسٹ یوز آف اٹ, انہوں نے اس کو اچھی طریقے سے استعمال کرنے کا فیصلہ کیا. ہی ڈیولپڈ اے کوڈ آف کمیونیکیشن ود ہز وائف, انہوں نے اپنی بیوی کے ساتھ کمیونیکیشن کا ایک طریقہ جو ہے وہ ڈیولپ کیا. ہی وڈ ٹیپ آن دا ہینڈ آف ہز وائف, وہ اپنی بیوی کے ہاتھ پر اپنی انگلی رکھ لیتا تھا ود دیٹ فنگر, اسی انگلی کے ساتھ, اینڈ would convey his message to her, اور اپنا پیغام ان کو کنوے کر لیتا تھا. کویسچن نمبر 7 ہے how did Washington communicate with his engineers for 13 long years? 13 سال جو کہ ایک لمبا عرصہ تھا, اس میں واشنگٹن اپنے انجینئرز کے ساتھ کس طرح کمیونیکیشن کرتا رہا؟ تو اس کا آنسر ہے as Washington was not able to talk, walk or move, so he made the best use of his finger. انہوں نے اپنی انگلی کا استعمال کیا. whenever he wanted to call, جب کبھی بھی وہ چاہتا تھا کہ وہ بلائیں the engineers, اپنے انجینئرز کو, he would tap on the hand of his wife, تو وہ اپنے بیوی کے ہاتھ پر تپکی دے دیتا. ٹیپ کے معنی ہے تپکی دینا. تو his wife would understand, اس کی بیوی سمجھ جاتی his idea, ان کے خیال کو, and she would convey the same instruction, اور وہ اسی ہدایات کو کنوے کر لیتی تھی to other engineers, دوسرے انجینئرز تک وہ پہنچا دیتی تھی. واشنگٹن applied the same method of communication, واشنگٹن نے اسی طریقہ کار کو اپلائی کیا with his engineers, اپنے انجینئرز کے ساتھ, for 13 long years, 13 سال کے لمبے عرصے تک. تو یہ تھا جو سوالات اور جوابات تھے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کریے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.